कैद 2 सेकंड लास्ट एपिसोड। सारा के नए कैबिन के सामने दरवाजे के साथ ही एक दबीज सा पर्दा लगाया गया था जो आने जाने वालों की निगाहों को अंदर झांकने से रोकता था। पर्दे की ये दीवार सारा को तो सबसे छुपा देती थी, मगर ज़ारून से नहीं, जो बिल्कुल सामने बैठा था। सारा ने जैसे ही अपनी चीज़ें मेज़ पर तरतीब देना शुरू की, ज़ारून ने उठकर पर्दा आगे खींच दिया, जैसे कोई अपना मंजर तन्हा देखना चाहता हो। अभी लंच ब्रेक में काफ़ी वक्त था, मगर सारा को बेहद भूख लग रही थी। नाश्ते के बगैर घर से निकलने का खमियाजा पेट में काफले की तरह दौड़ते चूहों की सूरत भगतना पड़ रहा था। जैसे ही ज़ारून किसी काम से ऑफिस से बाहर निकला, सारा ने जल्दी से अपना लंच बॉक्स निकाला और बिना वक्त ज़ाया किए खाने पर झपट पड़ी। आज लंच में सैंडविच थे। सारा ने 2 सैंडविच तेज़ी से ख़त्म किए और लंच बॉक्स को वापस बैग में रखा। फिर पानी की बोतल निकालकर मन्हे से लगाई। जैसे ही उसने कुर्सी घुमाकर ज़ारून की मेज़ की तरफ देखा ताकि जब वो आए तो अंदाज़ा हो सके। ऐन उसी लम्हे उसके मन से पानी गिर गया और ज़ोरदार खांसी का दौरा पड़ा। ज़ारून अपनी कुर्सी पर बैठा पूरे सुकून से उसे देख रहा था। वो कब वापस आया, सारा को खबर तक ना हुई। वो घबराहट में जल्दी से टिश्यू से मन साफ करने लगी और फिर खुद को संभालने की नाकाम कोशिश करते हुए लैपटॉप खोलकर उस पर नज़रें गाड़ ली। दिल की धड़कन बेकाबू थी और चेहरा पसीने में भीग गया था। ज़ारून अपनी जगह से उठा और सारा की तरफ कदम बढ़ाए। उसके हर कदम के साथ सारा का दिल घबराहट से मज़ीद धड़कने लगा। ज़ारून ने एक कुर्सी सारा के पास रखी और उस पर बैठ गया। मिसेस ज़ारून, ये ऑफिस आप ही का है। जब चाहें जैसे चाहे खा पी सकती हैं, कोई कुछ नहीं कहेगा। ज़ारून ने नर्म लहजा अपनाया। सारा खामोशी से काम करती रही, कोई जवाब न दिया, मगर दिल में कहीं एक कसक सी ज़रूर उठी थी। ज़ारून ने हाथ का मक्का बनाया और इस पर थोड़ी टिकाकर फुर्सत से सारा को देखने लगा। उस चेहरे के दीदार के लिए उसने पिछले 5 साल दुआएं मांगी थीं। आज वो चेहरा चंद कदम के फासले पर था। सारा उसे पहले से भी ज़्यादा हसीन लग रही थी। तुम इतना हंस क्यों रही थी? ज़ारून के सवाल पर सारा की आंखों में नमी उतर आई। बमुश्किल खुद को ज़ब्त किया और फिर भी कुछ न बोली। ज़ारून ने उसका लैपटॉप बंद करके उस पर हाथ रखा। मेरी बात का जवाब दो, वरना आज सारा दिन तुम्हारे सामने यूं ही बैठा रहूंगा, सिर्फ तुम्हें देखने के लिए। सारा चाहती थी कि किसी तरह जल्द अज जल्द उसकी मौजूदगी से जान छूट जाए। आखिरकार उसने नजरें चराए बगैर जवाब दिया। अपनी कम अक्ली पर हंस रही थी। ने समझा था कि तुमने मुझे पहचाना नहीं। सोचा कि अब शायद सुकून से जिंदगी गुजर जाए, मगर मैं गलत थी। तुम जैसा शख्स किसी को सुकून से जीते देख ही नहीं सकता। ज़ारून की आंखों में तकलीफ उतर आई। मतलब वो हंसी में अपना दर्द छुपा रही थी। जिस शख्स ने 5 साल तुम्हें अपनी दुआओं में मांगा हो, हर आहट पर नजरें जमाई हो कि शायद तुम कहीं से आ जाओ, वो कैसे तुम्हें ना पहचानता। मैं तो उस दिन तुम्हारी आवाज़ सुनकर ही तुम्हें पहचान गया था जब तुम इंटरव्यू के लिए आई थी। ज़ारून के इस इंकशाफ पर सारा के लबों पर तल्ख हंसी उभरी। ज़ारून की आवाज़ में वो शर्मिंदगी, वो शिकस्तगी थी जो किसी गुनाह के एतराफ़ के बाद जन्म लेती है। सारा, क्या तुम मुझे माफ़ नहीं कर सकती? मैं तुम्हें पूरी इज्जत से अपनाना चाहता हूँ। इस बार तुम्हारी मर्जी के बगैर कुछ भी नहीं होगा, मैं वादा करता हूँ। ज़ारून के लफ्ज़ों में सच्चाई थी, मगर सारा की आंखों में वो ज़ख्म जिंदा थे जिनका मरहम वक्त भी न रखता। सारा ने गहरी सांस ली, आंखों में सख्ती लिए, लहजे में मजबूती लिए बोली, इज्जत लूटने वाले के मन से इज्जत देने की बातें अच्छी नहीं लगती। ज़ारून ने नज़रें झुका ली। शर्मिंदगी की घटाएं उसके चेहरे पर छा गईं। उसने अपनी मुट्ठियां ज़ोर से भींची। उसे एहसास था कि उसकी नादानी ने किसी मासूम दिल को कितने कर्ब में धकेल दिया था, और वो वक्त शायद कभी वापस ना आ सके। अगर मैं तुम्हें मुआफ़ भी कर दूं तो क्या मैं वैसी हो जाऊंगी जैसी पहले थी? सारा की आवाज़ में एक तल्ख सच छुपा था। ज़ारून के पास इस सवाल का कोई जवाब ना था। वो सिर्फ देर तक सारा को तकता रहा,
پھر دھیرے سے اٹھا اور واپس اپنی کرسی پر بیٹھ کر خاموشی سے لیپ ٹاپ کی اسکرین پر نظریں گاڑ دی۔ سارا بھی کام کی طرف متوجہ ہونے کی کوشش کرنے لگی، مگر ذہن پھر ماضی کی طرف کھنچنے لگا۔ ہاتھ کپ کپانے لگے، پیشانی پر پسینے کی بوندیں چمکنے لگی۔ اس کے اندر ایک طوفان سا اٹھ رہا تھا۔ زارون آنکھوں سے سارا کی حالت دیکھ رہا تھا، مگر خاموش رہا۔ اسے معلوم تھا کہ اگر وہ اس لمحے کوئی بھی قدم بڑھاتا تو شاید وہ لمحہ سنبھلنے کے بجائے مزید بکھر جاتا۔ سارا نے خود کو سنبھالا اور سر جھکا کر دوبارہ کام میں مصروف ہو گئی۔ سارا کے جانے کے بعد جمیلہ خاتون نے قیوم صاحب کو فون کیا۔ وہ اب اپنی بیٹی کو مزید بکھرتے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ کیا میری بیٹی کا خوشیوں پر کوئی حق نہیں؟ جمیلہ خاتون کا لہجہ تھکا ہوا تھا، آنکھوں میں ماں کا کرب جھلک رہا تھا۔ جب بھی وہ زندگی کی طرف لوٹنے لگتی ہے، آپ کا پوتا آ جاتا ہے۔ سلام دعا کے بعد یہ وہ پہلا جملہ تھا جو ان کی زبان سے نکلا۔ قیوم صاحب نے نرمی سے کہا، دیکھو بیٹا، میں وعدہ کرتا ہوں اب وہ سارا بیٹی کو کوئی تکلیف نہیں دے گا۔ وہ انہیں یہ نہ بتا سکے کہ سارا کے جانے کے بعد زارون کی کیا حالت ہوئی تھی، مگر انہیں اس بات کا یقین تھا کہ اب چاہے کچھ بھی ہو جائے، زارون سارا کو تکلیف دینے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ وہ اس کے دل کی کیفیت سے خوب واقف تھے۔ کیا کروں؟ ماں ہونا ہر لمحہ اندیشوں نے گھیرا ہوتا ہے۔ قیوم صاحب نے یقین دلانے کی کوشش کی، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں اس بار سب کچھ مختلف ہوگا۔ جمیلہ خاتون نے صرف کہا اور کال کاٹ دی۔ پھر وہ دیر تک فون ہاتھ میں تھامے خاموش بیٹھی رہیں، آنکھیں چھت کو تک رہی تھیں جیسے کوئی جواب وہاں لکھا ہو۔ ابراہیم، آپ کیوں چلے گئے ہمیں چھوڑ کر؟ مجھ سے اب اکیلے کچھ نہیں سنبھالا جاتا۔ ہم ماں بیٹی کو آپ کی بہت ضرورت ہے۔ وہ اپنے خیالات میں مرحوم شوہر سے مخاطب ہو گئیں، آنکھوں میں نمی، دل میں خلا اور لبوں پر بے آواز فریاد۔ ایک گہرا سانس لے کر دوپٹے سے آنسو پوچھے اور کمرے سے باہر چلی گئیں، جیسے زندگی پھر سے کسی آزمائش کے لیے انہیں آواز دے رہی ہو۔ سارا کو اس دفتر میں کام کرتے ہوئے 4 ماہ گزر چکے تھے۔ یہ عرصہ اس کے لیے خاصا خوشگوار رہا تھا۔ تمام اسٹاف نہایت تعاون سے پیش آتا اور اسے اب تک دفتر کے کسی بھی رکن سے کوئی شکایت نہیں ہوئی تھی سوائے زارون کے۔ زارون کا رویہ ابتدا ہی سے کچھ مختلف تھا۔ وہ اسے آتے جاتے چھیڑنے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہ جانے دیتا۔ کبھی کسی فائل کو تھماتے ہوئے دانستہ اس کا ہاتھ چھو لیتا تو کبھی فلائنگ کس کرتا۔ سارا اگرچہ برداشت کرتی آئی تھی، مگر آج کی میٹنگ میں زارون نے حد ہی کر دی۔ میٹنگ روم میں تمام اسٹاف موجود تھا اور سارا پروجیکٹر کے سامنے کھڑی اعتماد سے پریزنٹیشن دے رہی تھی۔ جیسے ہی وہ زارون کی جانب نظر اٹھاتی، وہ شرارتی انداز میں آنکھ مار دیتا۔ سارا کا چہرہ غصے اور شرمندگی سے تمتما اٹھتا۔ زارون نے ہتھیلی سے منہ ڈھانپ رکھا تھا تاکہ کوئی اس کی دبی دبی مسکراہٹ نہ دیکھ سکے، مگر وہ اپنے دل کا حال چھپا نہ پایا۔ سارا کی الجھن اس کے لیے دلکشی کا سامان بن چکی تھی۔ سارا نے پریزنٹیشن کے دوران دانستہ زارون کو نظر انداز کرنا شروع کر دیا، مگر وہ بار بار بے تکے سوالات کر کے اسے مجبور کرتا کہ وہ اس کی طرف دیکھے، اور پھر وہی حرکت دہرا دیتا، مسکراہٹ، آنکھ مارنا یا تھوڑا سا جھک کر دیکھنا۔ اب سارا کی برداشت جواب دے چکی تھی۔ دل چاہا کہ اٹھ کر زارون کی آنکھ نکال لے، مگر ضبط کا دامن تھامے اس نے پریزنٹیشن کو جلدی جلدی سمیٹا اور آ کر اپنی کرسی پر دھڑام سے بیٹھ گئی۔ میٹنگ ختم ہوتے ہی سب لوگ اپنے اپنے کیبن کی طرف لوٹ گئے اور سارا بھی غصے سے بھری قدم پٹختی ہوئی اپنے کیبن میں چلی آئی۔ اس کے چہرے سے صاف ظاہر تھا کہ اب مزید کچھ برداشت کرنا اس کے بس کی بات نہیں۔ بالآخر سارا کی برداشت کی حد ختم ہو چکی تھی۔ اس نے زارون کے آنے سے پہلے ہی تیزی سے ایک استعفیٰ لکھا اور وہ لیٹر مینیجر کو بھیج دیا۔ کچھ دیر بعد وہی لیٹر زارون کے سامنے تھا۔ وہ کرسی پر بیٹھا تحیر اور دلچسپی سے کاغذ کی سطریں پڑھ رہا تھا اور سارا کو دیکھ رہا تھا جو اپنی چیزیں سمیٹنے میں مصروف تھی۔ زارون نے نیم مسکراہٹ کے ساتھ کہا، سارا ڈارلنگ، آپ کو جو بھی کہنا ہو مجھے براہ راست کہہ سکتی ہیں۔ ویسے بھی ریزائنیشن لیٹرز پر دستخط میرے ہی ہوتے ہیں۔ ڈارلنگ کا لفظ سارا کو تیز چپتا ہوا محسوس ہوا
वो गुस्से से भरी कदम पटकती हुई उसकी टेबल तक पहुंची। मिस्टर ज़ारून, मेरी बात सुने, आप, सारा ने उंगली उठाकर तंबीही अंदाज में कहा। ज़ारून ने शोखी से आंखें सकेरे। जी मिसेस ज़ारून, फरमाइए। हम तो दिलो जान से आपको सुनने को तैयार बैठे हैं। वो अपनी कुर्सी पर सीधा होकर बैठ गया और सारा के तपते चेहरे को बेहद दिलचस्पी से देखने लगा। सारा का लहजा अब मुकम्मल सख्ती और फैसला कुन अंदाज इख्तियार कर चुका था। मैंने इस्तीफा दे दिया है और इसमें वाज़ेह तौर पर लिख दिया है कि उस दफ्तर का बास निहायत ठरकी, आवारा और बेहुदा है। मैं मजीद यहाँ काम नहीं कर सकती। खुदा हाफिज। ज़ारून ने आंखें फैलाकर हैरत का डरामा किया। हा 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 हा, वाकई मैं अभी जाके उसका कान खींचता हूँ। सारा गुस्से में पलटकर दरवाजे की जानिब बढ़ी। मिसेस ज़ारून, शायद आप भूल रही हैं कि मुआहदे के तहत 2 साल से पहले दफ्तर छोड़ने पर आपको 50 लाख का जुर्माना देना होगा। ज़ारून की आवाज़ पीछे से गूंजी। सारा रुकी, पलटी और सख्त निगाहों से देखने लगी। पहली बात तो ये कि मुझे मिसेस ज़ारून कहना बंद करें। ज़ारून ने शोखी से दोनों अबरू उठाए, जैसे कह रहा हो, अच्छा ऐसा क्या? और दूसरी बात, मैंने मुआहदा पढ़ा है, इसमें 10 लाख लिखा है और वो मैं दे दूंगी। ज़ारून अपनी कुर्सी से उठा। सारा ने जैसे ही उसे खड़ा होते देखा, तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ने लगी, मगर ज़ारून एक जस्त में उसके करीब पहुंचा। दरवाज़ा अंदर से लॉक किया और सारा को अपनी तरफ खींच लिया। कॉन्ट्रैक्ट बदलने में कितना वक्त लगता है डियर वाइफी? उसने इतने करीब होकर कहा कि उसकी सांसें सारा के रुखसार से टकराईं। वो जब बोला तो उसके होंठ सारा के गाल को छू गए। सारा बुखला गई, मगर फौरन खुद को संभाला। जितना भी जुर्माना हो मैं दे दूंगी, लेकिन अब यहाँ काम नहीं करूंगी, सारा ने धीमे लहजे में कहा। ज़ारून की कुर्बत उसे एक अजीब सी कश्मकश में मुब्तला कर रही थी। वो खुद को छुड़ाकर भागना चाहती थी, मगर ज़ारून की गिरफ्त उसकी कमर पर सख्त हो गई। आपसे कौन जुर्माना लेगा? ये दफ्तर आपके शौहर का है मैडम, और वैसे भी मैं चाहता हूं कि आप अब घर बैठकर शादी की तैयारी करें, क्योंकि अब आपसे दूरी मजीद बर्दाश्त नहीं होती। सारा की आंखों में बेबसी के आंसू उतर आए, मगर लहजा अब भी मजबूत था। इस बार मुझे कमज़ोर मत समझना मिस्टर ज़ारून, तुम दुनिया के आखिरी मर्द भी हो, तब भी मैं तुमसे शादी नहीं करूंगी। ज़ारून की आंखों में एक लम्हे को तकलीफ उभरी। उसने नरमी से सारा के माथे पर होंठ रखे और पीछे हो गया। निकाह तो हो चुका है, बस अब रुखसती की रस्म बाकी है। सारा ने चेहरा मोड़ लिया। मैं इस निकाह को नहीं मानती, और अगर तुमसे जान छुड़ाने के लिए मुझे अदालत भी जाना पड़ा तो मैं जाऊंगी। जैसे आपकी मर्जी मान लो, जितनी चाहे कोशिशें कर लें, लेकिन आना आपको मेरे पास ही है। और हाँ, कल दफ्तर ज़रूर आइएगा, वरना मैं आपके घर आ जाऊंगा। सारा ने नम आंखों से उसे देखा और फिर खामोशी से दफ्तर से निकल गई। हमेशा के लिए या कुछ वक्त के लिए, ये शायद वो खुद भी नहीं जानती थी। पीछे ज़ारो कुर्सी पर बैठा रहा, खामोश, उदास और खाली नज़रों से दरवाजे को देखता हुआ। राना कयूम मरी के फार्म हाउस में मौजूद थे। सर्दी के हल्के झोंकों और धूप की नरम चमक में वो पुरानी तर्ज की लकड़ी की कुर्सी पर बैठे गहरे ख्यालों में गुम थे। कुछ देर बाद जमीला खातून उनके सामने आ बैठी, वही थकी थकी संजीदा सूरत जिस पर वक्त और हालात की लकीरें साफ झलक रही थीं। राना साहब खुद सारा के घर जाकर बात करना चाहते थे, लेकिन जमीला खातून ने ये पेशकश नरमी से रद्द कर दी थी। अभी सारा को कुछ ना बताया जाए, उन्होंने आहिस्ता से कहा, इसे खुद को संभालने दीजिए। राना कयूम ने बात तस्लीम कर ली, लेकिन दिल में एक बोझ लिए। उन्होंने सारा की माँ से जो बात की, वो सुनकर जमीला खातून कितनी ही देर सातत गुमसम बैठी रहीं, जैसे अल्फाज उन तक पहुँचे ज़रूर हों, मगर दिल तक उतरने में वक्त ले रहे हों। राना साहब ने उन्हें वक्त दिया कि वो सोचें, समझें और फैसला खुद करें। जमीला खातून की नज़रें कालीन के किसी नुक्ते पर जमी हुई थीं। उनके दिल में एक ही ख्वाहिश थी, सारा को एक महफूज और बाइज्जत छत मिल जाए। लेकिन वो सच अच्छी तरह जानती थीं, ऐसे दाग के साथ कौन बेटी को कबूल करेगा।
ان کے لیے زارون اب ماضی کا ایک بند باب تھا۔ وہ سارا کے نکاح کو اپنے دل سے مٹا چکی تھی، مگر بیماری، تنہائی اور وقت کی کمزوری انہیں اندر سے توڑ رہی تھی۔ وہ چاہتی تھیں کہ اپنی زندگی میں سارا کا فیصلہ کر جائیں، مگر ہر بار قدم پیچھے کھینچ لیتی تھیں۔ میں سارا کی رضا کے بغیر کوئی فیصلہ نہیں کر سکتی، اور مجھے یقین ہے وہ نہیں مانے گی، انہوں نے دھیمے مگر حتمی لہجے میں کہا۔ رانا قیوم نے لمبی سانس بھری۔ بیٹا، تم اچھی طرح سوچ لو، اس کے سوا کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ جمیلہ خاتون چپ رہیں۔ بات ختم ہو چکی تھی، مگر فیصلہ ابھی باقی تھا۔ اسی دوران زارون اوپر سے نیچے آ رہا تھا۔ جیسے ہی اس نے ڈرائنگ روم سے اپنے دادا اور سارا کی والدہ کی گفتگو کی سنی، قدم رک گئے۔ دروازے کے پیچھے کچھ لمحے ٹھہر کر اس نے ساری بات سن لی۔ چند لمحے سوچنے کے بعد زارون کی آنکھوں میں ایک چمک آئی۔ اس نے جیب سے فون نکالا، کچھ تیزی سے ٹائپ کیا اور بھیجا ہوا میسج دیکھ کر خود ہی مسکرا دیا۔ پھر وہ کار پورچ کی طرف بڑھ گیا۔ کئی دنوں سے سارا نے دفتر جانا چھوڑ دیا تھا۔ نہ دل کرتا، نہ ہمت ہوتی۔ جمیلہ خاتون جب بھی پوچھتی، وہ کوئی نہ کوئی بہانہ گھڑ لیتی، کبھی سر درد، کبھی بخار، تو کبھی نیند پوری نہ ہونے کا شکوہ۔ ویسے بھی اب وہ ماں کو زارون کے بارے میں پوچھ بتا کر اور پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی۔ جمیلہ خاتون کی طبیعت ویسے ہی ان دنوں خراب رہنے لگی تھی۔ ہر دوسرے دن ہسپتال جانا معمول بن چکا تھا۔ آج سارا اپنے کمرے میں روشنیوں سے دور خاموشی کے سائے میں بیٹھی ڈرائنگ کر رہی تھی۔ یہ اس کا پسندیدہ مشغلہ تھا۔ رنگ، خاکے اور اس کی تنہائی سب ایک دوسرے میں ڈھلتے جاتے تھے۔ تبھی اچانک اس کے سیل فون کی بیپ نے خاموشی کو توڑا۔ سارا نے ایک نظر فون کی طرف ڈالا۔ ان نون نمبر۔ اس نے میسج کھولا، ہائی وائفی۔ سارا نے ایک لمحے کو فون گھورا، پھر بے نیازی سے ایک طرف رکھ دیا۔ وہ جانتی تھی یہ کس کا پیغام ہے، لیکن اس وقت اپنے تخلیقی لمحے کو برباد کرنا نہیں چاہتی تھی۔ کچھ ہی لمحے بعد دوسرا پیغام آیا، اتنے دن ہو گئے تمہارا دیدار کیے ہوئے۔ سارا نے میسج صرف پڑھا، جواب دینا مناسب نہ سمجھا۔ تیسرا پیغام، اگر 5 منٹ میں رپلائی نہیں دیا تو میں تمہارے گھر کے باہر ہوں گا۔ سارا نے بے اعتنائی سے فون میز پر رکھا اور پھر سے اپنی ڈرائنگ کی طرف متوجہ ہو گئی۔ اس کا برش رنگوں میں ڈوبا ہوا تھا اور دھیان مکمل طور پر خاکے میں۔ مگر 5 منٹ بھی نہیں گزرے تھے کہ اچانک کھڑکی کے شیشے پر تیز روشنی کی ایک لکیر پڑی۔ سارا چونکی، کھڑکی کے پاس جا کر جھانکا تو باہر زارون گاڑی کے بونٹ پر بیٹھا ہاتھ ہلا کر ہیلو کا اشارہ کر رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک ٹارچ تھی۔ سارا نے جھٹ سے پردہ کھینچا اور غصے سے واپس بستر پر آ بیٹھی۔ اسی لمحے باہر برف باری شروع ہو گئی۔ سرد ہوا نے ماحول کو مزید خاموش کر دیا۔ لمحہ بہ لمحہ سردی کی شدت بڑھ رہی تھی۔ سارا نے گمان کیا کہ زارون شاید جا چکا ہوگا۔ کسی انجانے جذبے کے تحت اس نے دوبارہ کھڑکی کھولی۔ ہوا کا ایک تیز جھونکا اندر آیا اور وہ کپ کپانے لگی، لیکن آنکھیں فوراً زارون کو تلاش کرنے لگے۔ وہ اب بھی وہی تھا، گاڑی سے ٹیک لگا کر کھڑا، سگریٹ کے کش لیتا ہوا۔ پاگل گاڑی میں بیٹھ جاتا، سارا کے لبوں سے بے اختیار نکلا۔ اس بار اس نے کھڑکی بند کی تو فکر ہونے لگی۔ کمرے میں یوں بے چینی پھیل گئی جیسے ہوا بھی کراہنے لگی ہو۔ وہ کبھی بستر پر بیٹھتی، کبھی اٹھ کر ٹہلنے لگتی۔ ذہن میں عجیب کشمکش، دل میں ہلکی سی کسک۔ تبھی فون بجا۔ سارا رک گئی۔ اسکرین پر ان نون نمبر لکھا تھا۔ چند لمحے سوچتی رہی، پھر نہ جانے کس خیال کی زیر اثر اس نے کال اٹھا لی۔ کمرے میں سناٹا تھا، صرف موبائل کی ہلکی سی روشنی دیوار پر عکس ڈال رہی تھی۔ جیسے ہی سارا نے فون اٹھایا، دوسری طرف سے زارون کی پرسکون آواز گونجی، باہر بہت ٹھنڈ ہے۔ سارا نے فوراً آنکھیں بند کرتے ہوئے کہا، تو کیوں کھڑے ہو سردی میں؟ واپس چلے جاؤ۔ ساتھ ہی خود پر کمبل کھینچ کر کروٹ بدل لی۔ زارون کی آواز اب بھی اسی سکون سے آ رہی تھی جیسے اسے سردی محسوس ہی نہ ہو۔ کیسے جاؤں؟ گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی۔ سارا خاموش رہی۔ اب دونوں طرف سے صرف سانسوں کی ہلکی ہلکی آواز سنائی دے رہی تھی، جیسے الفاظ راستہ بھول گئے ہوں۔ کافی دیر بعد
सारा ने आहिस्ता से कहा, गाड़ी में बैठ जाओ। लेकिन उसकी बात पूरी भी ना हुई थी कि अचानक खिड़की पर दस्तक हुई। सारा ने चौंक कर खिड़की खोली और अगले ही लम्हे ज़ारो अंदर कूद आया। खिड़की ज्यादा ऊंची ना थी। इस हरकत ने सारा को तैश दिलाया। ये क्या बदतमीजी है, वो गुस्से से बोली। पेशानी पर बल पड़ गए। ज़ारू ने कोई जवाब ना दिया, सुकून से आगे बढ़ा, खिड़की बंद की और बिस्तर पर बैठ गया। आराम से जूते उतारे, जैकेट और टोपी उतारी और कंबल ओढ़कर लेट गया। सारा तो जैसे सदमे में आ गई। तेजी से उसकी तरफ बढ़ी। ये क्या कर रहे हो, उठो यहां से। अभी ज़ारू ने आंखें बंद रखीं, जैसे कुछ सुना ही ना हो। सारा ने गुस्से में आकर उसका बाजू पकड़ा और उसे उठाने लगी, लेकिन ज़ारू ने उसे अपनी तरफ खींच लिया। अगले ही लम्हे सारा सीधी उसके सीने पर जा गिरी। उठने की कोशिश की तो ज़ारू ने मजबूती से उसे कमर से थाम लिया। इतनी दूर से मुझे सुनाई नहीं देता, अब बताओ क्या कह रही थी? ज़ारू ने आहिस्तगी से उसकी पलकों को छुआ। सारा शर्म से सुर्ख हो गई, जुबान गुंग थी और सांसें बेरब्त। ज़ारून उसके चेहरे पर बिखरी सुर्खी देखकर मदहम सा मुस्कुराया। अब बस कर दो, जान नहीं रहा जाता तुम्हारे बगैर। जो भी सजा देनी है मेरे पास आकर दो। उसकी आवाज में बेबसी की नमी थी, जैसे वो सब्र की आखिरी हद पर हो। सारा ने खुद को छुड़ाने की कोशिश की, मगर ज़ारून की गिरफ्त मजबूत थी। छोड़ो मुझे और चले जाओ यहां से। किसी ने देख लिया तो मेरे किरदार पर उंगलियां उठेंगी। ज़ारून ने आंखों में जुनून लिए कहा, तुम्हारी तरफ उठने वाली हर उंगली काट दूंगा। फिर उसने नरमी से सारा की नाक की नोक को अपने लबों से छुआ। सारा का वजूद सुन्न हो गया, जैसे बिजली की एक लहर उसके जिस्म से गुजर गई हो। ज़ारून ने उसकी हालत देखी तो आहिस्ता से उसे छोड़ दिया और दोबारा बिस्तर पर लेट गया। प्लीज चले जाओ यहां से, क्यों तंग कर रहे हो मुझे? सारा ने अपने लहजे को मजबूत किया। ज़ारून ने हाथ सर के नीचे रखे, नजरें सारा पर जमाए रखते हुए कहा, कल ऑफिस आओगी? सारा ने जान छुड़ाने वाले अंदाज में जवाब दिया, हाँ आ जाऊंगी। ज़ारून मुस्कुराया, अच्छा अगर ना आई तो मैं खुद लेने आ जाऊंगा। ये कहते ही वो उठा, जैकेट पहनी और उसी खिड़की से निकल गया। सारा ने गाड़ी स्टार्ट होने की आवाज़ सुनी। झूठा कहीं का और वो फिर से बिस्तर पर लेट गई, लेकिन अब नींद कहीं खो गई थी। नाश्ते की मेज़ पर जमीला खातून सारा से कुछ कहना चाहती थीं, मगर अल्फाज जैसे गले में अटक गए थे। वो कई बार निगाह उठाकर सारा को देखती, फिर नज़रें झुका लेती। सारा ने महसूस किया कि उनकी नज़रें कहीं खोई हुई हैं और वो नाश्ता करने के बजाय किसी गहरी सोच में डूबी हुई हैं। अम्मी नाश्ता क्यों नहीं कर रही? तबीयत तो ठीक है ना आपकी? सारा ने फिक्रमंदी से पूछा। जमीला खातून ने चौंक कर सारा की तरफ देखा, फिर मसनूई मुस्कराहट के साथ बोली, हाँ बेटा बिल्कुल ठीक हूँ। फिर परेशान क्यों है? सारा ने नाश्ता रोक दिया और संजीदगी से माँ की तरफ देखा। कुछ लम्हे खामोश रहने के बाद जमीला खातून ने हिचकिचाते हुए कहा, बेटा मैं तुम्हारी शादी के बारे में सोच रही थी। ये कहते हुए उनका दिल धड़का कि कहीं सारा नाराज ना हो जाए, मगर हैरत अंगेज तौर पर सारा ने तहम्मुल से बात सुनी, कोई उससे या परेशानी का इजहार नहीं किया। जमीला खातून के लिए ये गैर मुतवक्के था। सारा ने नरमी से कहा, अम्मी हालात जैसे भी थे निकाह तो ज़ारून से हो चुका है। अब जब तक वो रिश्ता कानूनी तौर पर ख़त्म नहीं होता, मैं किसी और बारे में सोच भी नहीं सकती। ये कहकर सारा ने दोबारा नाश्ता शुरू कर दिया। जमीला खातून ने दिल में शुक्र अदा किया कि सारा अब शादी के मामले में संजीदा हो रही है। तुमने ज़ारून के बारे में क्या सोचा है? जमीला खातून ने चाय का कप सारा की तरफ बढ़ाते हुए पूछा। सारा ने स्पाट लहजे में जवाब दिया, सोचने की क्या बात है, वो ऐसे तो तलाक नहीं देगा, अदालत जाना पड़ेगा। सारा का अंदाज मुकम्मल तौर पर नॉर्मल था। जमीला खातून ने आह भर कर कहा, बेटा तुम्हारा जो भी फैसला होगा मैं तुम्हारे साथ हूं, लेकिन चाहती हूं कि तुम एक बार सोचो ज़रूर। कहीं और शादी तुम्हारे लिए शायद इतनी आसान ना हो। सारा दिल ही दिल में उनका मतलब बखूबी समझ चुकी थी, लेकिन ये सुनकर उसे दुख भी हुआ। उसने आहिस्ता से कुर्सी पीछे खिसकाई, अपनी चीजें समेटी और बगैर कुछ कहे बाहर निकल गई। आंखों से आंसू बहने लगे।
وہ جانتی تھی کہ ماں جھوٹ نہیں بول رہی۔ وہ شاید کسی عام لڑکی کی طرح اپنی پسند سے رشتہ نہیں چن سکتی تھی۔ ابھی وہ گھر سے کچھ ہی دور نکلی تھی کہ اچانک ایک گاڑی اس کے سامنے آ کر رکی۔ دروازہ کھلا اور زارون باہر نکلا۔ سارا نے آنکھوں سے آنسو پونچھے۔ زارون نے اسے اپنے ساتھ چلنے کا اشارہ کیا۔ وہ کچھ کہے بغیر فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھول کر بیٹھ گئی۔ زارون نے سارا کو روتے دیکھ لیا تھا۔ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتے ہی اس نے گردن موڑ کر سارا کی طرف دیکھا اور نرمی سے پوچھا، کیا ہوا، تم رو کیوں رہی ہو؟ تمہیں نہیں پتا کیوں روتی ہوں میں؟ تمہاری وجہ سے سارا کی آواز بھرا گئی تھی مگر درد میں ڈوبی ہوئی وہ زارون کی سماعت چیر گئی۔ تمہاری وجہ سے میں عام لڑکیوں جیسی نہیں رہی، تم نے مجھے ناپاک کر دیا ہے۔ زارون کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں بینچ لیا ہو۔ اس کے چہرے پر ایسا کرب پھیلا جو شاید برسوں بھی نہ مٹ سکے۔ وہ جتنا بھی چاہے نہ خود اس رات کو بھول سکتا تھا، نہ سارا کو اس اذیت سے نکال سکتا تھا۔ تمہاری وجہ سے آج میں کسی اچھے انسان کا ہاتھ تھامنے کے قابل نہیں رہی۔ میری ماں تک کہہ چکی ہے کہ باہر کہیں شادی کرنا میرے لیے مشکل ہوگا۔ سارا کی آواز ٹوٹ رہی تھی، آنسو اس کے گالوں سے ہوتے ہوئے اس کے لفظوں کو بھگو رہے تھے۔ آخر میں ہی کیوں؟ میں نے تمہارا کیا بگاڑا تھا؟ کیوں اب بھی ایک آسیب کی طرح میرے پیچھے لگے ہو؟ وہ رو رو کر ہچکیاں لینے لگی، پیشانی گاڑی کے ڈیش بورڈ سے ٹکا لی۔ تھک گئی ہوں، اب جینا نہیں چاہتی۔ زرون کے لبوں سے کوئی لفظ نہیں نکل پایا۔ ندامت اور شرمندگی کا ایسا طوفان اس کے اندر امڑ آیا کہ وہ خود کو سنبھال نہ سکا۔ باہر برف باری شروع ہو چکی تھی۔ گاڑی کے اندر فقط سارا کی ٹوٹی ٹوٹی سسکیاں تھیں۔ زرون نے گاڑی سٹارٹ کی۔ سڑک پر گاڑی آہستہ چلنے لگی۔ وہ کبھی کبھار سارا کو دیکھ لیتا جو اب قدرے سنبھل چکی تھی اور اپنے آنسو شال کے پلو سے پونچھ رہی تھی۔ اسے یہ خیال کھا رہا تھا کہ اگر دفتر کے کسی ساتھی نے اسے اس حال میں دیکھ لیا تو کتنی باتیں بنیں گی۔ مگر اچانک سارا کی نگاہ باہر سڑک پر پڑی۔ یہ راستہ تو دفتر کو جاتا ہی نہیں تھا۔ اس نے چونک کر ادھر ادھر دیکھا۔ کہاں لے جا رہے ہو مجھے؟ اس نے حیرت اور بے چینی سے سوال کیا۔ زارون خاموش رہا، نظریں سڑک پر، ہاتھ سٹیئرنگ پر جما دیے۔ کوئی جواب نہ دیا۔ پھر سے وہی سب کرنا چاہتے ہو؟ گاڑی روکو، میں کہہ رہی ہوں گاڑی روکو۔ سارا نے زارون کا ہاتھ سٹیئرنگ سے ہٹانے کی کوشش کی۔ فار گاڈ سیک سارا، تم میرے نکاح میں ہو۔ زارون نے ایک ہاتھ سے گاڑی کو سنبھالا اور دوسرے سے سارا کو پیچھے کیا۔ سڑک پر برف جمی تھی۔ ذرا سی غلطی سے گاڑی پھسل سکتی تھی۔ ہاں، نکاح کی آڑ میں تمہیں اجازت مل گئی ہے سب کچھ کرنے کی؟ سارا چیخی۔ اس کی آنکھوں میں بے بسی، کرب اور نفرت کی آگ جل رہی تھی۔ زارون خاموش رہا۔ چند لمحے بعد وہ ایک خاموش وادی میں ایک چھوٹے سے کاٹیج کے سامنے گاڑی روک چکا تھا۔ سارا نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی۔ سارا سیٹ کے ساتھ چپک کے بیٹھ گئی۔ کیوں لائے ہو مجھے یہاں؟ اس کے لہجے میں شک، خوف اور غصہ سب یکجا تھے۔ زارون دروازے کی طرف آیا، اسے کھولا اور سارا کو اٹھا کے اپنے کندھے پہ ڈال لیا۔ سارا نے فوراً مزاحمت کی، اس کی کمر پر مکے مارنے لگی۔ چھوڑو مجھے، بدتمیز انسان۔ زارون کے لبوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ سارا کے نازک ہاتھ جو غصے میں اس پر برس رہے تھے، زارون کو ایک عجیب سی مٹھاس دے رہے تھے۔ تمہیں نہیں چھوڑ سکتا، سارا، نہ تب چھوڑا تھا نہ اب چھوڑوں گا۔ زارون نے جیب سے چابی نکالی اور کاٹیج کا دروازہ کھولا۔ سارا اس کے شانوں پر نیم بے ہوشی کی حالت میں پڑی تھی۔ اندر داخل ہو کر اس نے نہایت نرمی سے اسے صوفے پر بٹھایا۔ صوفے کے آئین سامنے ایک بڑی LED ٹی وی لگی ہوئی تھی۔ دائیں طرف ایک نفیس چھوٹا اوپن کچن تھا جہاں سے تازہ کافی کی خوشبو محسوس ہو رہی تھی۔ پیچھے کی سمت 2 کمرے تھے جن کے دروازے بند تھے۔ یہ کاٹیج چھوٹا تھا مگر سلیقے سے سجا ہوا، ہر چیز صاف ستھری اور ترتیب میں رکھی ہوئی، جیسے یہاں روز صفائی کی جاتی ہو۔ سارا کی نظر چاروں طرف گھوم رہی تھی مگر اس کے ہاتھ تیزی سے اپنے بیگ میں کچھ تلاش کر رہے تھے۔ زارون جو کچن کی طرف بڑھ رہا تھا، کن آنکھوں سے اس کی سرگرمیوں کو دیکھ رہا تھا۔ آخر سارا کو مطلوبہ چیز مل گئی۔ اس نے بڑی ہوشیاری سے اسے شال کے اندر چھپا لیا۔
ज़ारुन फिर समझ ना सका कि उसने क्या निकाला है और किचन की जानिब मुड़ गया। चंद ही लम्हों बाद वो 2 कपों में कॉफ़ी लिए वापस आया। एक कप उसने सारा के सामने टेबल पर रखा ही था कि सारा फौरन उछलकर सोफे से दूर जा खड़ी हुई। ज़ारुन ने उसे सवालिया निगाहों से देखा, जैसे पूछ रहा हो क्या हुआ। ज़ारुन ने कदम बढ़ाया ही था कि सारा की आवाज़ गूंजी, तेज़, लरसती हुई, खबरदार खबरदार, जो मेरे करीब आए, मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। सारा ने हाथ में छुपी हुई चीज़ आगे कर दी। पहले तो ज़ारुन हैरान हुआ। चंद लम्हों बाद जब उसे अंदाज़ा हुआ कि वो हथियार दरअसल एक नील कटर है, तो उसके हलक से एक ज़ोरदार कहकहा बरामद हुआ। कहकहा इतना बेसाख्ता था कि कमरे की फ़िज़ा में एक लम्हे को तनाव पिघल सा गया। सारा के हाथ कांपने लगे, उसकी आंखों में आंसू भर आए। ज़ारुन ने उसके लरसते वजूद को देखा तो तेज़ी से आगे बुरा और उसे ज़ोर से अपने सीने से लगा लिया। मेरी सारा, मेरी ज़िंदगी में तुम्हें तकलीफ़ देने का सोच भी नहीं सकता। क्या तुम मुझे कभी मुआफ़ नहीं कर सकती? सारा का मजबूत खोल टूटने लगा, जैसे उसे अचानक कोई मजबूत सहारा मिल गया हो। उसके आंसू पहले से तेज़ बहने लगे। वो अपने होशो हवास खो चुकी थी। उसे अब अपनी हालत या कुर्बत की कोई परवाह न रही। नहीं करूंगी मुआफ़, कभी नहीं, सारा सिसकियां भरती हुई बोली। ज़ारुन ने उसे मज़ीद अपने हिसार में ले लिया। उसके लब सारा के माथे पर जा ठहरे। मेरे दिल की धड़कन मुआफ़ नहीं, करो, सज़ा दो, मगर खुदारा मुझसे जुदा न होना। तुम्हारे बग़ैर मेरा वजूद खाली है। तुम जैसी चाहो सज़ा दो, कबूल है, बस छोड़ कर मत जाना। सारा के आंसू ज़ारुन के सीने पर गिरते रहे और ज़ारुन के होंठ उसके माथे पर मोहब्बत की मोहर सब्त करते रहे। बाहर बर्फबारी शिद्दत इख्तियार कर चुकी थी। पिछले 2 दिनों से मुसलसल गिरती बर्फ ने रास्तों को गोया सफ़ेद चादर में लपेट दिया था। सन्नाटा और सर्द हवा मिलकर फ़ज़ा में संजीदगी घोल चुके थे। सारा सर्दी से कांप रही थी। उसके हाथ कपकपा रहे थे और होंठ नीले पड़ते जा रहे थे। ज़ारुन ने उसकी हालत देखी तो एक लम्हे की ताख़ीर किए बगैर उसे अपने बाजुओं में लिया और अंदर कमरे की जानिब बढ़ गया। कमरे में पहुंचकर उसने सारा को नरमी से बिस्तर पर बिठाया, झुककर उसके जूते उतारे, फिर उसे बिस्तर में लेटाकर उसके ऊपर मोटा लिहाफ ओढ़ा दिया। खुद ज़मीन पर पाँव के बल बैठकर आतिशदान सलगाने लगा। लकड़ियों में चंगारियां उठने लगीं और आहिस्ता आहिस्ता कमरे में हरारत फैलने लगी। सारा खामोशी से उसे देखती रही। एकटक उसके वजूद से निकलती हुई हर हरकत, उसके अंदाज, उसकी खामोशी, सब कुछ एक सहर तारी कर रहा था। बलाशबा वो एक भरपूर मर्द था। 6 फीट से निकलता कद, चौड़े मजबूत कंधे, पेशानी पर बेतरतीब बिखरे बाल, सतवा नाक और शीशे की सी चमक लिए आंखें, जैसे किसी रोमानवी फिल्म से निकलकर हकीकत का रूप धार चुका हो। सारा के दिल के किसी कोने में एक हसरत सी जाग उठी। काश वो मेरी जिंदगी में किसी और अंदाज से दाखिल हुआ होता तो शायद वो अपनी किस्मत पर रश करती। लेकिन हकीकत वो थी जो उन दोनों के दरमियान गहरी दरार की तरह हायल थी। लम्हे के लिए सारा सब भूल गई। सिर्फ ज़ारुन को देखा उस तरह जिस तरह कोई दुख के लम्हे में रोशनी की एक किरण को देखता है। मुझे घर जाना है, सारा ने लिहाफ एक तरफ करते हुए कहा और बिस्तर से उठ खड़ी हुई। ज़ारुन ने बड़े सुकून से मगर हतमी लहजे में जवाब दिया, नहीं जा सकती। सारा की तेवरियां तन गईं। क्यों? ज़ारुन ने एक लम्हा तवक्कुफ के बाद कहा, क्योंकि बर्फबारी की वजह से तमाम रास्ते बंद हो चुके हैं। ये सरासर झूठ था। सारा के घर को जाने वाला रास्ता मुकम्मल तौर पर साफ था, मगर ज़ारुन उसे रोकने के लिए हकीकत को मोड़ चुका था। तुम मुझे यहाँ क्यों लाए और दफ्तर क्यों नहीं ले गए? सारा उसके पीछे पीछे किचन तक चली आई, जहाँ वो बड़े इत्मीनान से कटिंग बोर्ड पर चिकन रखे एक पेशावर शेफ की महारत से छुरी चला रहा था। क्योंकि मौसम की खराबी के बायस दफ्तर में छुट्टियां हो चुकी हैं। सारा को उसकी झूठ पर एक और धचका लगा। वो बेयकीनी से उसे देखने लगी। मेरी अम्मी, वो इंतज़ार कर रही होंगी। ज़ारुन ने सुकून से जवाब दिया, नहीं कर रही। मैंने उन्हें इत्तला दे दी है कि हम एक मीटिंग के सिलसिले में शहर से बाहर हैं और वापसी में 2 दिन लगेंगे।
सारा का मुंह हैरत से खुला का खुला रह गया। तुमने उनसे झूठ क्यों बोला? उसके लहजे में खुफकी, हैरत और बेयकीनी का अजीब इम्तिजाज था। ज़ारून ने उसकी बात को नज़रअंदाज करते हुए नरमी से उसे अपने करीब किया और होले होले उसे बाहों में लेकर कदम बेकदम रक्स करने लगा। सारा ने खुद को छुड़ाने की कोशिश की, मगर ज़ारून ने उसे बाहों में उठाकर उसके कदम अपने कदमों पर जमा दिए और आहिस्ता आहिस्ता झूमने लगा। तुम्हारे साथ डेट पर जाने का दिल कर रहा था, तो सोचा क्यों ना ससुर और साले के ना होने का फ़ायदा उठाया जाए। ज़ारून ने शोखी से आँख मारी और पेशानी उसकी पेशानी से टिका दी। जिसकी बीवी इतनी खूबसूरत हो, उसका तो हर घंटे बाद डेट पे जाने को दिल करता है। ज़ारून के लबों पर शरारत भरी मुस्कुराहट थी और सारा वो कुछ कहने की कोशिश में थी, मगर उसके दिल की धड़कनें अल्फाज से कहीं ज़्यादा शोर कर रही थी।